अस्सलाम वालेकुम। आभा की दुनिया में फिर से एक बार आप सबका स्वागत है। आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ थोड़ा सा हटके है। मैं अपनी दिल की कुछ बातें आप सबसे शेयर करना चाहती हूँ। तो सबसे पहले तो आप सभी को रमज़ान बहुत बहुत मुबारक। अल्लाह ताला हम सबको इस माह रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की तौफ़ीक अता फ़रमाएँ। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो रमज़ान सिर्फ़ रोज़ा रखने का नाम नहीं है दोस्तों। रमज़ान एक ऐसा पीरियड है जिसमें हम सिर्फ़ अपनी भूख और प्यास को नहीं बल्कि अपने नफ्स को भी कंट्रोल करते हैं। जितनी ज़रूरी सहरी और इफ्तारी है उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है इबादत, दुआ और अल्लाह की रज़ा को पाना। सोचो जब एक एक रोटी ना मिले पर पेट तड़प उठता है तो वो गरीब जो हर दिन इस मुश्किल से गुज़रता है उसका क्या हाल होता होगा। रमज़ान हमें सिर्फ़ रोज़े रखने का नहीं बल्कि इंसानियत का दर्स भी देता है। हमें अपनी मकसद को सिर्फ़ खाना पीना बना लिया है मगर असल मकसद तो अपनी रूह को पाक करना है, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना है और अपनी ज़िंदगी का रुख बदलना है। आज एक सवाल अपने आप से करो, क्या ये रमज़ान सिर्फ़ एक महीना बनकर गुज़र जाएगा या इस बार हम इसे अपनी ज़िंदगी का नया मोड़ बनाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं आप सबसे यही सवाल करती हूँ कि इस रमज़ान अपने बच्चों को ऐसी तरबियत कीजिए, उन्हें बताइए कि रमज़ान का असली मकसद क्या है। उन्हें रोज़े अगर वो रख सकते तो रोज़े रखाइए, नमाज़ पढ़ाइए, दुआ कराइए। अगर आप अपने बच्चों के साथ इन्वॉल्व होगे तो बच्चे अपनी अच्छी चीज़ें सीखेंगे। अगर आप भी चाहते हैं कि ये रमज़ान सिर्फ़ एक महीना ना गुज़रे, महीना बन के ना गुज़रे बल्कि एक नया आगाज़ हो तो इबादत में दिल लगाइए, दुआ करिए, कुरान पढ़िए और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का इरादा कीजिए। दोस्तों, मैं आप सबको ये नहीं कहती कि आप रेसिपीज़ मत बनाइए। देखिए चंद क्लिप्स मैंने ऐड की है जैसे कि ब्रेड स्क्रम्ब बना के रखा है। या आप सबको ऐसा लग रहा होगा कि मैंने चाय बनाई है, तो नहीं दोस्तों, एक रेसिपी है जिसमें मावा दूध का मावा बना के उसकी शरबत बनाई जाती है, तो वो मैंने रेडी करके रखा था। ग्रीन पेस्ट मैंने रेडी करके रखी, क्योंकि जो चीज़ें ज़रूरी है वो ज़रूरी है। इफ्तार में हम सिर्फ़ खजूर खा के तो रोज़ा नहीं खोल सकते ना, तो कुछ चीज़ें ज़रूरी है जो हमारे आम घरों में बनती है। इमली की चटनी, तो ऐसे थोड़ी-मोटी छोटी-मोटी जो तैयारियाँ होती है वो मैंने करके रखी है। मैं ये नहीं कहती कि आप इफ्तारी में बिल्कुल कुछ मत खाइए, ज़रूर खाइए। रमज़ान मुबारक में बहुत सारी बरकतें अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए उतरती है, पर हम ये सारी चीज़ें बनाने में इतने मशगूल हो जाते हैं कि इबादत भूल जाते हैं। ऐसा ना करें। देखिए आप एक दिन पूरा निकाल के ये सारी चीज़ें बना के रख सकते हैं। अदरक लहसुन की पेस्ट बोलो या फिर आप की जो जितनी भी सूखी जो चीज़ें होती है जैसे कि बादाम वगैरह काट के रखना, क्योंकि अभी शरबत बनती है और थोड़े से जैसे ड्राई फ्रूट्स किसी न किसी काम में आते हैं, जैसे खीर बनती है, शरबत के लिए सब्ज़ा लगता है, तो ऐसे छोटी-छोटी तैयारियाँ भी मैंने करके रखी है। लेकिन इसी के साथ रमज़ान एक ऐसा सफ़र है, एक रूही सफ़र है। ये सफ़र रोज़े रखने का सिर्फ़ नाम नहीं है बल्कि अपनी रूह को पाक करने का मौका देता है। जब हम भूख और प्यास महसूस करते हैं तब समझ आता है कि दुनिया का असल निज़ाम क्या है। जब हम इबादत करते हैं तो एक अजीब सुकून मिलता है, लेकिन सवाल ये है क्या ये सुकून सिर्फ़ रमज़ान तक सीमित रहेगा या हम इसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएँगे। दुआ की ताकत अल्लाह हर बात सुनते हैं हमारी, तो अल्लाह ताला से बातें करिए। कभी सोचा है हमारी एक छोटी सी दुआ आसमान तक जाती है, अल्लाह सुनते हैं, बस हम देख नहीं सकते। हम दुआ करें तो वो मिल जाता है जो हम सोच भी नहीं सकते। वो मुश्किल आसान हो जाती है जो हम सोच सकते हैं कि ये मुश्किल भी आसान हो गई। अल्लाह ताला पर भरोसा करें और अल्लाह ताला से अपनी बातें करें। क्यों ना इस रमज़ान सिर्फ़ रोज़ा नहीं बल्कि दुआ को भी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएँ। हर दुआ कबूल होती है, बस यकीन सच्चा होना चाहिए। रमज़ान के अंदर जब हम नमाज़ें पढ़ते हैं तो एक अलग ही सुकून मिलता है। लेकिन क्या हम सिर्फ़ रमज़ान में ही नमाज़ें इबादतें करते हैं और फिर भूल जाते हैं पूरा साल कुरान शरीफ तो खोल के भी नहीं देखते? क्या ये बात सही है? तो रमज़ान सिर्फ़ रोज़ा रखने और ये करने के लिए नहीं बल्कि हम इसे ज़िंदगी का
سب سے بہترین موقع ہے توبہ کرنے کا اور اسی لیے ہمیں ایک سبق گناہ کر چکے، ہم صرف دفعہ اللہ کی نافرمانی کر چکے، لیکن سوچئے اگر آج موت آ جائے تو کیا ہم تیار ہیں؟ رمضان ایک ایسا مہینہ ہے جس میں اللہ خود کہتے ہیں، آؤ میرے بندے، میں تمہاری توبہ قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، بس ہمیں ایک قدم چلنا ہے، باقی اللہ اپنی رحمت سے ہمیں کھینچ لیں گے۔ یہ رمضان صرف ایک اور مہینہ نہیں، ایک نیا سفر کی شروعات ہو سکتی ہے، اپنے گناہوں سے معافی کی اور نئی زندگی کے آغاز کی۔ اپنے بچوں کو رمضان سکھائے، ان کی تربیت کا وقت ہے۔ بچوں میں جو باتیں سیکھی جاتی ہے وہ زندگی بھر ساتھ رہتی ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو رمضان کی اصل مقصد سکھائیں گے تو یہ ان کی زندگی کا حصہ بن جائیں گے۔ انہیں صرف روزہ رکھنا نہیں بلکہ دعا، شکر اور صبر کا مطلب سمجھائیے، کیونکہ جو بچپن میں سیکھ ملتی ہے وہ کبھی بھولتا نہیں بچہ۔ اپنے بچپن میں سیکھی ہوئی بہترین باتیں ان کے لیے ایسی بہترین وجود چھوڑ جاتی ہے جسے دیکھ کر دنیا کہتی ہے یہ ایک مومن ماں کی تربیت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیکھنے اور سکھانے والا بنائے۔ اللہ تعالی ہمیں ڈھیروں رمضان المبارک کی انوار و برکات سے نوازے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس رمضان میں جتنی بھی برکتیں، جتنی بھی رحمتیں نازل ہو، ان سب کو ہم پا سکے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر و شکر سے رہنے والا بنائے، جھگڑے فساد سے دور رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اپنے لیے دعائیں کرے۔ مجھے زیادہ کچھ بولنا نہیں آتا، لیکن اللہ تعالیٰ سے میں ہمیشہ یہی دعا چاہتی ہوں، یہی دعا کرتی ہوں، اور اللہ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے میری اتنی باتیں اس گنہگار کی اتنی باتیں، اتنی دعائیں، اتنی چیزیں سنی ہیں کہ یقین کرے جب ہم اللہ پر پوری یقین کے ساتھ، پوری توکل کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوری کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے جنہوں نے دعا کرنے کے لیے کہا ہے، ان سب کے لیے گڑ گڑا کے اپنی گناہوں کی معافی مانگے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان جب ہم نیکیوں کی طرف لوٹے تو ایسا لوٹائے کہ واپس پھر سے اس دنیا میں نہ جائے جو گناہوں کی دنیا ہے۔ ہم انسان ہیں، انسان گناہوں کا پتلا ہے، ضرور غلطیاں تو کرے گا ہی، لیکن اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعائیں مانگتے رہے، اپنے بچوں کے لیے، ان کی اچھی پرورش کے لیے، اور جو بچے پردیس میں ہیں، جو اپنے ماں باپ سے دور ہے، اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے۔ جن کو سحری کا اور افطاری کا انتظام بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو غیب سے حلال روزی، سحری کا اور افطاری کا انتظام کرائے۔ اللہ تعالیٰ ان بچیوں کے جو رشتے کی تلاش میں ہیں آج لیکن وہ ترس رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی خواہشات پوری کرے۔ اللہ تعالیٰ ہر ان بندے کی خواہشات پوری کرے جو جائز تمنا رکھتا ہے، کسی کا گھر نہیں ہے، کسی کا اولاد نہیں ہے، کسی کا کوئی چلا گیا، اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے وہ تو سبحان اللہ کے لیے بھی محتاج ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے بھرے، انہیں جنت نصیب کرے، ان کی تمام گناہوں کو معاف کرے، اور جو بیمار ہیں انہیں شفا دے دے، جو بیمار ہے، جو محتاج ہے، اللہ تعالیٰ ان کی محتاجی کو دور کرے۔ اس طرح سے اپنے لیے بے شمار آپ دعائیں مانگ سکتے ہیں، نمازیں پڑھ سکتے ہیں، قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں اور روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں زندگی میں اچھا نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میں امید کرتی ہوں میرا اس ویڈیو سے آپ تھوڑا سا کچھ سبق سیکھے اور اپنی زندگی میں بدلاؤ لائے۔ ہم جب یوٹیوب کھولتے ہیں، اب جب موبائل اٹھاتے ہیں تو صرف ریسیپیز، تو زندگی کا اصل مقصد صرف کھانا پینا نہیں ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔